हाई स्पीड डीजल जो है उसमें 7 रुपये फी लीटर कमी की जा रही है आज रात से, और इसकी जो मौजूदा कीमत है 260 रुपये 50 पैसे फी लीटर, उसको 7 रुपये की कमी के साथ इसको 253 रुपये 50 पैसे किया जा रहा है। इसी तरह जो पेट्रोल है वो इस वक्त 262 रुपये फी लीटर पिछले 15 दिन आज रात तक उसकी कीमत का तयन हुआ था। इसमें 9 रुपये फी लीटर की कमी करके इसको 253 रुपये फी लीटर किया जा रहा है। महंगाई से परेशान आवाम के लिए अच्छी खबर, पेट्रोल 9, डीजल 7 रुपये फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 253 रुपये फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 253 रुपये 50 पैसे फी लीटर मुकर्रर। आइंदा 15 दिन के लिए मुल्क भर में नई पेट्रोलियम कीमतों का इतलाक हो गया। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार कहते हैं, गुज़िश्ता 15 दिन में रुपए की कदर में बेहतरी आई है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी पर शहरियों का इजहार मुसर्रत। मैं शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने पेट्रोल और डीजल 9 रुपये कम किया है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये बड़ी खुशी हुई है कि माशाल्लाह वज़ीर आज़म ने इस महंगाई के दौर में हमें आवाम को थोड़ा सा रिलीफ दिया है। ये जो 7-8 रुपये सस्ता कर रहे हैं, इन्हें चाहिए महंगा ही कर दें, क्योंकि इससे तो आवाम को कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस तरह घी है या चीनी है, जो बाकी चीज़ें हैं, उनके रेट भी कम किए जाएँ। हुकूमत से दरख्वास्त है कि मज़ीद महंगाई और कम करे ताकि गरीब आवाम खुशहाल हो। ज़ाती मफादात की खातिर नेशनल इंटरेस्ट को कुर्बान कर दिया गया और उसके जो नुकसानात आपके सामने हैं। माजी में जो मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ हुई और एक ट्रस्ट डेफिसिट हुआ, उससे बड़ी मुश्किलात पैदा हुई। तो आज अगर ये IMF का ये प्रोग्राम हुआ है, इसको हमें बड़ी संजीदगी के साथ लेना होगा, उसका भरपूर फायदा उठाना होगा। बिजली महंगी करना IMF की शर्त अलावा मुल्क की जरूरत भी है। दिवालिया होने से बच गए लेकिन मुश्किल हालात का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लाहौर चैम्बर के अरकान और कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बोले कि साबिक हुकूमत ने सियासी मफादात की खातिर मुल्की मफाद को दाव पर लगाया। माजी में मुआहदे की खिलाफ वर्जी से मुश्किलात में इजाफा हुआ। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए सबने किरदार अदा किया। चीन ने $5 अरब दिए। मदद किए बगैर IMF से मुआहदा नामुमकिन था। मजीद बोले कि जिन्होंने मंसूबे लगाए उनको नैब ने पकड़कर अंदर कर दिया। चेयरमैन PTI के दौर में मुखालिफों पर जुल्म किया गया। इंतखाबात बरवक्त कराने पर इत्तफाक, निगरां वजीर आजम किसी सियासतदान को बनाने पर गौर। लाहौर में वजीर आजम शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुलाकात। निगरां वजीर आजम की जिम्मेदारी साबिक ब्यूरोक्रेट की बजाय सियासी शख्सियत को सौंपने पर बातचीत। आसिफ जरदारी की तमाम असम्बलियां अगस्त के दूसरे हफ्ते तहलील करने की तजवीज़। शहबाज शरीफ की तमाम इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की यकीन दहानी। इलेक्शन में ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। दोनों रहनुमाओं का दो टोक मौक़िफ़। आसिफ अली जरदारी की वज़ीर आज़म को IMF डील पर मुबारकबाद। साबिक सदर ने कहा कि PTI जो बारूदी सुरंगें बिछा कर गई उसे मिलकर साफ कर रहे हैं। शहबाज शरीफ बोले कि इंतशार और फितने की सियासत का जड़ से खात्मा करके सियासी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहे हैं। सारी तवज्जो मईशत की मजबूती पर और कामयाबियां मिल रही हैं। मुल्क को डिफॉल्ट करने वालों का ख्वाब ही रह गया। आजम खान जहां भी हैं बिल्कुल पुरसकून, बहुत मुतमईन और खुश हैं। आजम खान की फैमिली को उनकी मुकम्मल मालूमात हैं। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं, जहांगीर तरीन, अलीम खान, ओन चौधरी और इसाक खाकवानी की नशस्तों पर सीट एडजस्टमेंट नहीं होनी चाहिए, उसका नून लीग को नुकसान होगा। 9 मई के वाकयात की मनसूबाबंदी जमान पार्क में होने के सबूत मौजूद हैं। गिरफ्तारी पर कहां और कैसे एहतजाज करना है, लोगों को ट्रेनिंग भी दी गई। हुकूमत ने फैसला किया है, नई मरदमशुमारी के नताइज नोटिफाई नहीं किए जाएंगे। इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी पर ही होंगे। वफाकी वजीर एहसन इकबाल कहते हैं कि इंतखाबात पुरानी मरदमशुमारी के तहत होंगे या नहीं, फैसला करने का मजाज इलेक्शन कमीशन है। सूबों की दरखास्त पर मरदमशुमारी का वक्त बार बार आगे बढ़ाना पड़ा। मरदमशुमारी का अमल 30 अप्रैल तक मुकम्मल करने का शेड्यूल मुतासिर हुआ। वजीर आज़म वाज़ेह कर चुके कि आईनी मुद्दत मुकम्मल होने पर हुकूमत खत्म हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन का काम है आईनी तकाज़ों के मुताबिक इंतखाबी शेड्यूल जारी करे। इंतखाबात के बाद मुस्तहकम हुकूमत का क़याम अव्वलीन मुआशी ज़रूरत है।
IMF کا قرض اصلاحاتی پیکیج، پاکستان نے مالیاتی فنڈز کے ساتھ قدرتی آفات سے نمٹنے کا پلان شیئر کر دیا۔ IMF کے مطابق پاکستان خوراک کے تحفظ، زراعت اور دیگر موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے 30 ارب روپے خرچ کرے گا۔ پاکستان پلان کے تحت اقوام متحدہ کے ماحولیاتی پروگرام سے مدد لے گا۔ پاکستان قدرتی آفات کے ممکنہ شکار کمزور شعبوں کو تحفظ فراہم کرے گا۔ IMF کی شرائط پوری کرنے کے لیے عوام پر مزید بوجھ ڈالنے کا فیصلہ۔ بجلی کا بنیادی ٹیرف 24 روپے 82 پیسے سے بڑھا کر 29 روپے 78 پیسے کیا جائے گا۔ نیپرا نے معاملہ منظوری کے لیے وفاقی حکومت کو بھجوا دیا۔ حتمی نوٹیفیکیشن کے بعد قیمتوں کا نفاذ ہو جائے گا۔ وفاقی حکومت کی گیس ٹیرف میں اضافے کی بھی تیاری۔ گیس قیمتوں میں اضافے سے متعلق حتمی فیصلے کے لیے مشاورت جاری۔ فیصلہ جلد متوقع۔ ماہانہ 3 سے 400 مکعب میٹر گیس استعمال کرنے والوں کے علاوہ دیگر سلیبز کے لیے اضافے کا امکان۔ توشاخانہ کیس قابل سماعت قرار دینے کے خلاف اپیل ایک بار پھر سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق 17 جولائی کو چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے آئندہ ہفتے کی کاز لسٹ جاری کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق کی طبیعت کی ناسازی کے باعث رواں ہفتے درخواست پر سماعت نہیں ہو سکی۔ ٹرائل کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف توشاخانہ کیس قابل سماعت قرار دیا تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کی دوبارہ گرفتاری کا حکم۔ حکومت نے 3MPO کے تحت پرویز الہی کو گرفتار کرنے کا حکم دیا۔ پولیس کی بھاری نفری کیمپ جیل کے باہر موجود۔ پرویز الہی کی رہائی ہوتے ہی دوبارہ گرفتاری کا امکان۔ بینکنگ کورٹ نے پرویز الہی کے ضمانتی مچلکوں کی جانچ پڑتال کے بعد روپکار جاری کی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی 2 مقدمات میں حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ کسی بھی نامعلوم مقدمے میں انکوائری میں گرفتاری سے روکنے کا تحریری فیصلہ جاری۔ سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرویز خٹک کا نئی سیاسی جماعت بنانے کا فیصلہ۔ پرویز خٹک سے اسلام آباد میں کئی اہم رہنماؤں کی ملاقاتیں۔ ذرائع کے مطابق ملاقاتیں کرنے والوں میں پی ٹی آئی کے سابق ارکان اسمبلی بھی شامل۔ قومی اسمبلی کے ممکنہ امیدواروں کو پارٹی میں آنے کی پیشکش۔ نوشہرہ، مردان، ثوابی اور چارسدہ میں کئی سابق ارکان سے بھی رابطے۔ پیپلز پارٹی اور قومی وطن پارٹی کے پرانے ساتھیوں کو بھی پارٹی میں شامل ہونے کی دعوت دی گئی۔ آن لائن قرضوں کا جال شہریوں کو جکڑنے لگا۔ آن لائن قرض دینے کے بعد دھمکانے اور اصل رقم سے کئی گنا زیادہ وصول کرنے کا سلسلہ جاری۔ غیر قانونی کمپنیوں کی ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے والوں کی تعداد 1 کروڑ سے زیادہ ہو گئی۔ آن لائن اپلیکیشن کے خلاف FIA کا کریک ڈاؤن۔ روزانہ کی بنیاد پر شہریوں کو کال کرنے کا ٹارگٹ دیا جاتا تھا۔ آن لائن کمپنی میں مختلف سیکشن بنے ہوئے تھے۔ متاثرہ شہریوں کے دوستوں اور ان کے رشتہ داروں کو کالز کرتے تھے۔ دفاتر میں ٹارچر کال سے متعلق علیحدہ سیکشن قائم ہوئے تھے۔ ملزموں کے اعترافات اور انکشافات کا سلسلہ بھی جاری۔ آن لائن ادھار کیس میں FIA نے 9 ملزموں کو عدالت میں پیش کر دیا۔ ملزم 4 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے۔ بریت کی استدعا مسترد۔ ابتدائی طور پر ملزموں کو بری نہیں کیا جا سکتا۔ ایک شخص کی جان گئی۔ FIA سچائی کا پتہ لگائے گی۔ جج کے ریمارکس۔ ملزموں میں 2 کال سینٹرز کے نمائندے، 3 ٹیم لیڈر، 2 کوالٹی ٹیم لیڈر اور 2 آپریشنل مینیجر شامل۔ ملزموں پر شہریوں کو بلیک میل کرنے کا الزام۔ محمد مسعود نے بھی ایسی ہی دھمکیوں پر خودکشی کی۔ کی مہم چلایا گیا۔ تبدیلی کے نام پہ ہم نے وہ تباہی بھی دیکھا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی خدمت بھی ہم نے دیکھا ہے، اور آپ نے ثابت کر لیا کہ باقی تو باتیں کرتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کر کے دکھا دی۔ آصف زرداری کی سوچ کی وجہ سے ملک میں معاشی استحکام ہوا۔ آئندہ عام انتخابات کے بعد پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا تقریب سے خطاب۔ بولے کہ تبدیلی کے نام پر ملک میں تباہی دیکھی، پیپلز پارٹی کی کردار کشی کی گئی، منفی مہم چلائی گئی، مگر ہم نے باتیں نہیں کام کر کے دکھائے۔ سندھ حکومت کی کارکردگی پوری دنیا تسلیم کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے ٹھٹھا میں دھابیجی اکنامک زون کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ منصوبے سے $5 ارب کی سرمایہ کاری اور 1 لاکھ ملازمتیں پیدا ہوں گی۔
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का 2 रोज़ा सरकारी दौरा ईरान। ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी से मुलाकात। 2 तरफ़ा अस्करी, दिफाई, सिक्योरिटी और तालीमी ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। आर्मी चीफ का ईरानी मुसल्लह अफवाज के हेडक्वार्टर्स का दौरा। ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ मेजर जनरल मोहम्मद बाकरी ने इस्तकबाल किया। दोनों मुल्कों के तारीखी ताल्लुकात पर रोशनी डाली। निगरां वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर अदनान जलील को हटाने की समरी दोबारा गवर्नर को भेज दी। समरी में कहा गया, निगरां वज़ीर को हटाने का मामला इंतज़ामी मसला है। आइन के तहत गवर्नर वज़ीर आला के मशवरे के मुताबिक फ़राइज़ अदा करेगा। मुआविन ख़ुसूसी मतीउल्लाह को निगरां वज़ीर बनाया जाए। अशरफुल्लाह को उनकी जगह मुआविन ख़ुसूसी तैनात किया जाए। समरी में कहा गया, गवर्नर नए वज़ीर की तैनाती के हुक्मनामे पर दस्तखत कर दे। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम पाकिस्तान एक्स सर्विस मैन सोसाइटी के बिला मुकाबला सदर मुंतखब। पाकिस्तान एक्स सर्विस मैन सोसाइटी ने बाज़ाब्ता एलामिया जारी कर दिया। कौमी काउंसिल के अरकान ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ अली चिश्ती को ताहयात पेट्रन इन चीफ मुकर्रर कर दिया। अजीज़ अहमद आवान को एजाज़ी मीडिया कोऑर्डिनेटर मुकर्रर कर दिया गया। आसिम अली फैज़ चिश्ती 3 साल के लिए मुशीर मुकर्रर। मुल्क की बेहतरी के लिए ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना होगा। चीफ जस्टिस का आबादी और वसाइल से मुतल्लिक 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी सेशन से खिताब। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा, ख़वातीन के बुनियादी हकूक़ से मुतल्लिक हुकूमतें बखूबी आगाह हैं। हुकूमतें हिचकिचाहट का मुजाहरा करें तो अदालतों से रुजू किया जा सकता है। अदालतें कवानीन और पॉलिसियाँ नहीं बना सकती, मगर उन पर अमल दरामद के लिए किरदार अदा कर सकती हैं। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर की तब्दीली का मामला। MKM में एक दूसरे अदम एतमाद की इत्तलात। गैर मुंतखब फारूक सत्तार के अपोजिशन लीडर की दरखास्त जमा कराने पर 6 मगोइयाँ। ज़राए के मुताबिक MKM क़यादत को अपने अरकान ने सिंध असम्बली पर एतमाद नहीं था। गैर मुंतखब फारूक सत्तार को पार्लिमानी मामलात में मुदाखलत के लिए भेजा गया। MKM ने अपोजिशन लीडर की दरखास्त जमा कराने से कबल दीगर जमातों से भी बात नहीं की।